बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे प्रोग्राम आब ज़मज़म के फ़ज़ाइल के बारे में है। इस प्रोग्राम में हम आपको ये भी बताएंगे कि वैसे तो आब ज़मज़म पीते वक्त कोई भी दुआ की जा सकती है, लेकिन कौन सी दुआ करना अफजल है। मज़ीद आपको हम ये भी बताएंगे कि आब ज़मज़म पीते वक्त किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है, और ये कि हमारे मुआशरे में कौन सी बिदअतें पाई जाती हैं जिनसे बचना ज़रूरी है। नाज़रीन इकराम, ज़मीन पर जितनी भी तरह के मुख्तलिफ़ तरह के पानी पाए जाते हैं, उन पानियों में सबसे ज़्यादा अफजल, सबसे पाक साफ़ और सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद पानी आब ज़मज़म है। अल्लाह ताला ने आब ज़मज़म में शिफा भी रखी है। कई तरह की बीमारियों का इलाज आब ज़मज़म के पानी में मौजूद है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आब ज़मज़म पीते वक्त जो मांगा जाए वो मिल जाता है। जब वाक़ई मेराज पेश आया तो नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब मुबारक हौज़ कौसर के पानी से धोने के बजाय आब ज़मज़म से धोया गया था। वैसे तो आब ज़मज़म किसी भी बीमारी में शिफा के लिए पिया जा सकता है, लेकिन यहाँ जिन बीमारियों का ज़िक्र हम करना चाहते हैं उनमें आंतों की बीमारियाँ, जिगर की बीमारियाँ, मैदे की ख़राबी, इसके अलावा आर्ज़ा कल्ब जिसे ब्लड प्रेशर कहते हैं। कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर बहुत हाई होता है, कुछ लोगों का काफ़ी लो ब्लड प्रेशर होता है। इसके अलावा किसी भी तरह का कैंसर हो। आब ज़मज़म में बेशुमार बीमारियों का इलाज है। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि आब ज़मज़म से मुतल्लिक़ हमारे माशरे में कौन सी बिदअतें पाई जाती हैं। इन बातों की कोई हकीकत नहीं है और इनसे हमें बचना चाहिए। ये एतक़ाद रखना कि आब ज़मज़म से गुस्ल कर लेना चाहिए, गुस्ल करना अच्छी बात है, ये गलत है। आब ज़मज़म से आप गुस्ल ना करें। इस बात को मानना कि जो शख्स आब ज़मज़म पी लेता है उसके पिछले गुनाह सारे माफ़ हो जाते हैं, ये भी बिदअत है। ये हकीकत नहीं है, ये गलत बात है। इसी तरह से इस बात पे यकीन रखना कि अगर हाजी का जूठा आब ज़मज़म जो शख्स पिएगा, या अगर कोई उम्रा करके आया और वो आब ज़मज़म अपने साथ ले आता है, तो उससे लिए वो आब ज़मज़म जो शख्स पिएगा वो जल्द ही हज पे उम्रा पे जाएगा। इस बात की गारंटी है कि आब ज़मज़म पीने वाला शख्स भी हज पर चला जाएगा। ये बातें ऐसे ही वक्त के साथ साथ मुआशरे में बन गई हैं, इनकी हकीकत कोई नहीं है। इस मामले में यह आपको बताते चलें कि ये बिल्कुल मुमकिन है कि अगर आप आब ज़मज़म पीते हुए ये दुआ कर लेते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला मुझे भी तौफ़ीक़ अता फ़रमा कि मैं हज उम्रा अदा कर सकूं, तो ऐन मुमकिन है कि आपकी दुआ कबूल हो जाए और आप वाकई हज उम्रा करने जाएं। लिहाजा इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन इस तरह से यकीन कर लेना कि आपने आब ज़मज़म पिया और आप हज पर या हज उम्रा पर यकीनी तौर पर चले गए, तो ये एतक़ाद ना रखें। लेकिन आब ज़मज़म पीते वक्त आप जिस तरह से कोई भी दुआ मांग सकते हैं, उस तरह से आप ये दुआ अल्लाह ताला से मांग सकते हैं कि वो आपको तौफ़ीक दे और आप भी हज उम्रा करने जाएं। एक और बिदअत जो कि लोगों में पाई जाती है, जो कि गलत बात है, वो ये कि अगर आब ज़मज़म लड़की के जहेज़ के साथ रवाना कर दिया जाए तो उसको तलाक नहीं होती। ये भी गलत बात है। अब नाज़रीन इकराम, हम आपको बताने जा रहे हैं आब ज़मज़म पीने के तरीके के बारे में कि जब आप मक्का मौज़ूमा में खाना काबा के पास मौजूद हों तो वहाँ मस्जिदुल हराम में आपने किस तरह से आब ज़मज़म पीना है। हज में तवाफ़ पूरा कर लेने के बाद आप मकाम इब्राहीम पर जाएंगे और वहाँ 2 रकत नमाज वाजिब तवाफ़ अदा करेंगे। इसके बाद आप आब ज़मज़म पिएंगे। आब ज़मज़म पीने के बाद दोबारा हजर अस्वद का इस्तलाम करना, यानी हजर अस्वद को बोसा देना और हाथ फेरना मुस्तहिब है। आब ज़मज़म के कुएं पर जाने की इजाज़त नहीं है जिस वक्त ये वीडियो बनाई जा रही है। लिहाजा आब ज़मज़म मस्जिदुल हराम में मौजूद वाटर कूलर्स में मौजूद होता है, वहाँ से आप ले सकते हैं। आपके पास अगर बॉटल्स हैं उनमें आप डाल सकते हैं। इसके अलावा आप ग्लास में भी आब ज़मज़म डालकर वहाँ पी सकते हैं। जब आपने आब ज़मज़म पीना होगा तो इसके लिए आप खाना काबा की तरफ मुँह करके खड़े हो जाएंगे। फिर आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, अपने दिमाग को तमाम मनफी ख़यालात से निकाल देंगे। जो आपके ज़हन में दुआ है वो दुआ आप मांग सकते हैं। इसके अलावा जो आपने दुआ मांगनी है वो हम यहाँ आपको बताने जा रहे हैं। आब ज़मज़म पीने की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वासिअन व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दाइन। इस दुआ का तर्जुमा है, हे अल्लाह, मैं आपसे नफ़ा पहुँचाने वाले इल्म
اور فراغ رزق اور ہر بیماری سے مکمل شفا کا سوال کرتی ہوں. جب آپ یہ دعا پڑھ لیں تو جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا آپ کوئی اور دعا بھی مانگ سکتے ہیں. یہاں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کراتے چلیں کہ اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں تو کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے، لہٰذا آپ کو دعا مانگتے وقت جھجکنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ سے مانگیں، وہ انشاءاللہ آپ کی دعا قبول فرمائے گا. مزید یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ اگر مسجد الحرام میں موجود ہیں تو آپ نے کیسے آب زمزم پینا ہے. اگر آپ گھر پہ آب زمزم پینا چاہتے ہیں تو بھی افضل یہ ہے کہ آپ خانہ کعبہ کی طرف اپنے سمت کر کے کھڑے ہو جائیں گے، اپنا رخ کر کے. آپ کا منہ خانہ کعبہ کی طرف ہوگا، پھر آپ بسم اللہ پڑھیں گے اور پھر آپ آب زمزم پینے کی دعا پڑھیں گے جو بھی ہم آپ کو بتا کے ہٹیں، عربی میں دعا اور اس کا ترجمہ. اس کے بعد آپ کے دل میں جو دعا آتی ہے وہ آپ کریں اور پھر آپ آب زمزم پئیں. اب ناظرین ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ آب زمزم پیتے وقت آپ نے کن باتوں کا خیال رکھنا ہے. سب سے پہلا اہم نقطہ جو ہے، اہم پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ آب زمزم چھوٹے بچوں کو پینے کے لیے دیں تو انہیں آپ نے اپنی نگرانی میں آب زمزم پلانا ہے. دیکھا یہ گیا ہے کہ چھوٹے بچوں سے آب زمزم زمین پر گرانے کا احتمال ہوتا ہے یا کوئی اور گستاخی ہو سکتی ہے، کوئی اس طرح کا فعل ہو سکتا ہے جو کہ نامناسب ہے، لہٰذا بچوں کو خود گلاس میں آب زمزم ڈال کے دیں. اگر بچہ بہت زیادہ چھوٹا ہے تو اسے اپنی گود میں اٹھا کر اپنے پاس رکھ کے آب زمزم پلائیں، اور اگر بچہ ویسے کم عمر ہے لیکن کچھ سمجھ بوجھ رکھتا ہے تو اسے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے کھڑا کرائیں اور پھر اسے آب زمزم پلائیں. بعض لوگ آب زمزم لے کر باغ میں موجود یا اپنے گھر کے لان میں موجود درخت میں یا کسی من پسند پودے کی جڑوں میں ڈال دیتے ہیں. نیت کوئی بھی ہو لیکن آپ اس طرح سے نہ کریں. آب زمزم اپنے استعمال میں لائیں، اپنی کسی بیماری کے لیے، کسی مسئلے کے لیے یا کسی دعا کی قبولیت کے لیے، یا اپنے کسی اور مسلمان بھائی کو دیں تاکہ وہ آب زمزم کی فضیلت سے فائدہ اٹھا سکے. آب زمزم کو غسل کرنے کے لیے، نہانے کے لیے استعمال نہ کریں، نہ ہی آب زمزم کو باتھ روم میں رکھیں. ایک غلط سوچ ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے، آپ نے ایسے نہیں کرنا، اور وہ یہ ہے کہ آب زمزم کے پانی کو گھر کی ٹینکی میں بعض لوگ ڈال دیتے ہیں. ان کی نیت یہ ہوتی ہے کہ اس طرح سے ہمارے گھر کی ٹینکی کا سارا پانی پاک صاف اور اچھا ہو جائے گا، فضیلت والا ہو جائے گا، جو کہ غلط سوچ ہے. آپ آب زمزم کو گھر کے پانی کی ٹینکی میں نہ ملائیں. آب زمزم کے پانی کو آپ ہاتھ دھونے کے لیے استعمال نہ کریں. اس کے لیے آپ گھر میں موجود عام جو ٹینکی کا پانی ہے اسی کو استعمال کریں. آب زمزم کا پانی آپ کچن میں رکھ سکتے ہیں لیکن اسے آپ ہانڈی وغیرہ میں ڈالنے کے لیے، کھانا پکانے کے لیے، اس طرح کے کاموں کے لیے استعمال میں نہ لائیں. گھریلو کام کاج اور صفائی وغیرہ کے کاموں میں آب زمزم کا استعمال کرنا انتہائی نامناسب فعل ہے. ایسے کاموں میں آپ آب زمزم استعمال نہ کریں. یہ تھا ہمارا پروگرام آب زمزم کی فضیلت کے بارے میں. مزید اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ آب زمزم کس طرح سے آپ نے پینا ہے. اگر آپ مکہ معظمہ میں ہوں، مسجد الحرام میں موجود ہوں، یا یہ کہ اگر آپ گھر پہ ہیں تو آپ کیسے پئیں گے، آب زمزم پینے کی دعا کیا ہے، اور یہ ہمارے معاشرے میں کون سی بدعتیں پائی جاتی ہیں آب زمزم کے بارے میں جن سے آپ نے بچنا ہے، اور وہ کون سی ضروری باتیں ہیں آب زمزم کے بارے میں جن کا آپ نے انتہائی خیال رکھنا ہے. ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دیں. حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.